अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों प्यारी बहनों। भाई कुछ लोगों को मेरा कमेंट आता है मेरे पास कि बहनें बोलती हैं भाई क्या तुम्हारे सारे भाई हैं क्या बहनें नहीं है। तो भाई सॉरी मैं भूल जाती हूँ इसलिए, क्योंकि मेरे पास कमेंट ज़्यादातर भाई लोगों के ही आते हैं इसलिए। तो चलो मोहम्मद सबके लिए सीरीज जो मैंने स्टार्ट की थी उसका पार्ट 23 तक हो चुका है। भाई किसने किसने देखा जरूर बताइएगा। मुझे तो नहीं लगता कि आप लोग देखते होंगे, पर फिर भी मैं कह दे रही हूँ शायद आप लोग देख ही लें। खैर कोई नहीं भाई, मैं तो देखती हूँ भाई, आप लोग देखें या ना देखें मैं तो रोज बनाती हूँ। मैं सारे पार्ट्स भी बना रही हूँ, मैं नॉलेज ले रही हूँ। और देखिएगा मैं इसी बहाने खुदा का नाम भी ले लेती हूँ। पर कुछ लोग शायद हमारे वीडियो स्लाइड कर देते होंगे भाई, वो सोचते होंगे ये तो पैसे बना रही है। पर भाई एक बात बताएं, 100 150 200 300 व्यूज पे ना पैसे नहीं बनते हैं। ये आप लोग की गलत फहमी है, मुझे लगता है ये आप लोग की गलत फहमी है। और भाई इसीलिए मैंने ये बताया है भाई, यूट्यूब है ये, यूट्यूब पे इतने जरा से व्यूज पे पैसे नहीं बनते, उल्टा मेरा पैसा जाता है ना कि आता है। आप लोग बेफालतू पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हो, मुझे यही नहीं समझ में आता है। तो चलो मैं मिफ्ताही चैनल से जो वीडियो लेके आई उनका ओरिजिनल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है भाई जी। कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 24वां हिस्सा यानी पार्ट 24 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 23वें हिस्से में यानी पार्ट 23 में क्या सुना। हमने 23वें हिस्से में सुना हिजरत ऊला और हिजरत सानिया के बारे में, यानी पहली हिजरत और दूसरी हिजरत के बारे में, कि ईमान वालों को किस तरह परेशान किया गया और ईमान वाले किस तरह परेशान हो गए और किस तरह मक्का वालों ने उन पर मक्का की जमीन तंग कर दी। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हिजरत की इजाजत दी। हिजरत कहते हैं एक जगह से दूसरी जगह कूच करने को, यानी शहर बदलने को या मुल्क बदलने को। और सहाबा इकराम हबशा चले गए, मक्का वाले पीछा करते करते वहां भी पहुंच गए। फिर वहां के जो बादशाह नजाशी था उससे मुतालबा किया, डिमांड किया कि इन लोगों को हमारे हवाले कर दिया जाए। ये लोग बागी है, अपने बाप दादा का दीन छोड़ दिया है और कोई नया दीन अपना लिया है। लेकिन नजाशी ने वापस नहीं किया, कहा कि मैं पहले तहकीक करूंगा। फिर उसने तहकीक की, तहकीक करने के बाद उसने खुदा का कलाम यानी कुरान पाक सुना और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुना, मुतासिर हुआ और फिर मक्का वालों को वहां से भगा दिया। चलिए अब आगे सुनते हैं कि अबू जहल तरह तरह से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें पहुंचाता रहता था। आपको सताने के किसी भी मौके से वो चूकता नहीं था। नबूवत के 6ठे साल का जिक्र है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बने हुए यानी नबूवत का इजहार किए हुए 6 साल गुजर चुके थे। ये उस वक्त का वाकया है कि एक दिन अबू जहल सफा पहाड़ी के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसने तन्हा और अकेला देख लिया। आपको देखते ही अबू जहल एकदम दुश्मनी में आपे से बाहर हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां बकने लगा, आप पर गोबर मिट्टी उछालने लगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना उसकी तरफ देखा ना उसे कोई जवाब दिया। इस हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इग्नोर को देखकर अबू जहल और ज्यादा तैश में आ गया और गुस्से में आपे से बाहर हो गया। और इसी पागलपन, इसी जुनून में उसने जमीन पर झुककर एक बड़ा सा पत्थर लिया और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जोर से मार दिया, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी चोट आई कि खून बहने लगा। और वो यहीं पर नहीं रुका, पत्थर भी मार रहा था और साथ गालियां भी बक रहा था और बहुत सारी और ऑल फॉल बातें वो कहता जाता था। इधर अबू जहल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें दे रहा था, गालियां बक रहा था, पत्थर मार रहा था। तो उधर अब्दुल्ला बिन जदान तैमी की एक बांदी, एक लौंडी अपने घर से ये सब कुछ देख रही थी और सुन रही थी। अब्दुल्ला बिन जदान तैमी
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چچازاد بھائی تھا۔ یہ قریش کے باعزت اور دولت مند لوگوں میں سے ایک تھا، لیکن ساتھ ہی یہ انتہائی عیاش طبیعت کا بدکار انسان تھا۔ یہ باندیا خریدتا اور قبیلے قریش کے نوجوانوں کے لیے پیشہ کرتا تھا۔ آپ لوگ باقی کا سمجھ جائے۔ اس کی باندی نے یہ منظر جب دیکھا تو اسے بے حد افسوس ہوا، صدمہ ہوا کہ خدا تعالیٰ کے دشمن نے خدا کے رسول کے ساتھ یہ بیجا حرکت، یہ گھٹیا حرکت کی اور اتنی زیادتی کی، اتنا ظلم کیا۔ حالانکہ انہی دنوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس باندی کے دل میں اسلام کی محبت ڈال دی تھی اور اسلام کی طرف اس کا جھکاؤ ہو گیا تھا، لیکن وہ اپنے مالک جدعان سے ڈرتی تھی، اس لیے اپنے ایمان کا اظہار نہیں کرتی تھی۔ جب اس نے یہ ظلم دیکھا، یہ زیادتی دیکھی جو ابو جہل نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی تھی، تو اسے بڑا صدمہ ہو رہا تھا۔ وہ دکھ میں کھڑے ہو کر اسی سے متعلق سوچ رہی تھی، تو اس نے دیکھا کہ سامنے کے پہاڑ سے ایک شخص آ رہا ہے، اس کے قدموں کی آہٹ اسے سنائی دی۔ تو اس نے دیکھا کہ ایک بھاری بھرکم اور طاقتور شخص اس کی طرف آ رہا ہے، سیاہ آنکھیں، چوڑا چکلا سینہ، چہرے سے رعب اور ہیبت ٹپک رہی تھی۔ آنے والے کے بغل میں ایک طرف تلوار لٹکی ہوئی تھی اور دوسری طرف تیر کمان لٹکی ہوئی تھی۔ باندی نے فوراً پہچان لیا کہ آنے والے شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اور شیر قریش حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت حمزہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے۔ رضائی بھائی میں آپ کو سمجھا دوں، جب ایک ماں سے یعنی ایک دایا سے دو بچے ایک ساتھ دودھ پیتے ہیں تو وہ دونوں کا رشتہ بن جاتا ہے، وہ رضائی بھائی کہلاتے ہیں۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی دایا تھی حضرت صوبیہ، ان کا دودھ پیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صوبیہ کا کچھ دن تک دودھ پیا تھا۔ تو اس طرح حضرت حمزہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رضائی بھائی ہو گئے تھے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار سے واپس آ رہے تھے اور کعبے میں جا رہے تھے، کیونکہ ان کی عادت تھی کہ جب بھی وہ شکار سے واپس ہوتے تو گھر جانے سے پہلے وہ کعبہ کا طواف کیا کرتے تھے، اور وہاں قریش کے جو بڑے بڑے پڑھاری اور سردار لوگ موجود ہوتے تھے ان سے ملا کرتے تھے، بات چیت کیا کرتے تھے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابو عمارہ بھی تھی، یعنی ان کا دوسرا نام ابو عمارہ بھی تھا۔ چنانچہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب باندی کے قریب پہنچے تو اس باندی نے چلا کر کہا، اے ابو عمارہ، کیا تم لوگوں میں سے شرافت اور خودداری بالکل ختم ہو گئی ہے؟ یہاں تک کہ قبیلے بنی مخزوم کے بدماش لوگ تمہارے بھتیجے محمد کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں اور تم کو اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ سنا تو چلتے چلتے رک گئے اور باندی سے پوچھا، کیا کہہ رہی ہو جدان کی باندی؟ صاف صاف کہو۔ تو باندی نے کہا، تمہیں کیا معلوم ابو جہل نے ابھی تمہارے بھتیجے کے ساتھ کتنا گندا اور کتنا برا برتاؤ کیا۔ ابھی وہ یہاں سے گزر رہے تھے تو ابو جہل نے انہیں گالیاں دی، مٹی پھینکی، گوبر پھینکا اور پتھر مارا، یہاں تک کہ تمہارے بھتیجے کا خون نکلنے لگا۔ انہیں بہت اس نے ستایا۔ حضرت حمزہ کو بڑا غصہ آیا۔ انہوں نے پوچھا، جو تم کہہ رہی ہو کیا تم نے خود دیکھا ہے؟ تو باندی نے جواب دیا، ہاں ہاں میں نے خود دیکھا ہے جو ابو جہل نے تمہارے بھتیجے محمد کے ساتھ کیا، میں نے خود دیکھا اور اپنی کانوں سے سنا بھی ہے۔ یہ سن کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش، غضب اور غصے سے بھر گئے اور وہاں سے اس نیت سے سیدھا کعبہ پہنچے کہ ابو جہل کا سامنا ہوگا تو اس کی اچھی خاصی مرمت کر دیں گے۔ آج وہ اپنی عادت کے مطابق نہ کسی کے پاس ٹھہرے، نہ کسی کو سلام کیا،
सीधा अबू जहल के सर पर जाकर खड़े हो गए, जो अपने आदमियों के साथ, अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला इतने गुस्से में थे कि उन्होंने जाते ही अपने कमान से उसके सर पर इतनी जोर से मारा कि उसका सर फट गया और खून बहकर उसका चेहरा लाल हो गया, सुर्ख हो गया। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला ने गजबनाक होकर अबू जहल से कहा, तू मेरे भतीजे को गालियां देता है, पत्थर मारता है, बदसलूकी करता है, जबकि वो तेरे हक में अपनी जबान बंद रखता है, तुझे कुछ नहीं कहता, और तू उसको तकलीफ देता है जो तुझे भलाई की तरफ और सच्चाई की तरफ बुलाता है। चूंकि हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु बारूब शख्सियत वाले आदमी थे, इसी तरह उनका गुस्सा भी इंतहाई डरावना और खौफनाक था, क्योंकि वो मक्का के बड़े पहलवानों में से एक थे। अबू जहल भी उनसे डरता था। अबू जहल ने जब हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु को इतना गुस्से में देखा तो अपनी सफाई पेश करने लगा और हजरत हमजा से कहा कि बात यह है हमजा कि तुम्हारा भतीजा मोहम्मद हम लोगों को पागल कहता है, बेअकल कहता है, हमारे खुदाओं को गालियां देता है, हमारे बाप दादा के बताए हुए रास्तों के खिलाफ चलता है, यहां तक कि उसने हमारे गुलाम और बांदियों को हमसे बेजार कर दिया। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि तुमसे ज्यादा बेवकूफ और बेअकल कौन होगा कि तुमने खुदा ताला के बजाय तुम पत्थरों को पूछते हो। आज मैं ऐलान करता हूं और गवाह रहो कि आज से मैं अपने भतीजे के साथ हूं, उसी के दीन पर चलूंगा और उसी के दीन पर मरूंगा। तुमसे जो बन पड़ता है वो कर लो, मैं तुम्हारे मुकाबले के लिए तैयार हूं। यह सुनकर बनी मखजूम के लोग और अबू जहल के खानदान वाले गुस्से में आ गए। वो सवाल करने लगे कि हमजा, तुम भी अब बेदीन हो गए, तुमने भी अपने बाप दादा के मजहब को छोड़कर तुम्हारे भतीजे का नया मजहब कबूल कर लिया है। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला ने जवाब दिया कि हां, मैंने कबूल किया है, मुझे इससे रोकने वाला कौन है, वो सामने आए। मैंने उस सच्चाई को पा लिया है और मैं गवाही देता हूं कि वो खुदा का रसूल है, वो जो कुछ कहता है वो बिल्कुल सच है, और मैं खुदा की कसम खाता हूं कि मैं अब मेरे भतीजे को कभी नहीं छोड़ूंगा। अगर तुम लोग सच्चे हो तो मेरे फैसले को रोक कर दिखाओ। अबू जहल ने जब हजरत हमजा को इतना गुस्से में देखा तो वो भी डर गया। उसने अपने चेले चपाटों से कहा कि अभी हमजा से मत उलझो, वो अभी बहुत गुस्से में हैं, क्योंकि मैंने उसके भतीजे को वाकई में बहुत बुरा भला कहा है, इसलिए अभी उसको कुछ मत बोलो। लेकिन हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला ने सैकड़ों आदमियों के मजमे में अपने ईमान के कबूल करने का ऐलान कर दिया था और साफ साफ ये कह दिया था कि उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को इख्तियार कर लिया है। उस जमाने में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अरकम के मकान पर यानी दारे अरकम में तशरीफ फरमा हुआ करते थे। हजरत हमजा अबू जहल को सजा देने के बाद सीधे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे और पहुंचते ही कहा कि भतीजे, अब तुम खुश हो जाओ, आज मैंने तुम्हारा अबू जहल से बदला ले लिया है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चाचा जान, मुझे इससे क्या खुशी होगी, बदला लेने से मुझे खुशी नहीं होती, मेरी खुशी तो इसमें है कि आप इस सच्चे दीन की पैरवी करें और आप पत्थरों को और पत्थरों की इबादत करना आप छोड़ दें। यह पहला मौका था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराह रास्त डायरेक्ट हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला ने अपने चचा को इस्लाम की तरफ बुलाया था। अगरचे हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला ने कुरैश के मजमे के सामने गुस्से में इस्लाम का ऐलान करके आए थे, मगर वो सच नहीं था, वो सिर्फ नुमाइशी ऐलान था। इसलिए अब जब हुजूर ने दावत दी तो ये सुनकर हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला उलझन में पड़ गए, कश्मकश में पड़ गए। वो सोचने लगे अब करे तो क्या करे। बने रहे। इसलिए इसी उधेड़ बुन में
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کوئی جواب دیے گھر واپس چلے گئے، لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات بھر جاگتے جاگتے بڑی بے چینی کے اندر بنا پلک جھپکائے آپ نے پوری رات گزاری۔ تمام رات دعا کرتے رہے کہ خدا انہیں سیدھا راستہ دکھائے اور سچائی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر صبح ہوئی تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا کہ ان کے دل کے تمام شکوک و شبہات، یعنی جتنے شک اور جتنے ڈاؤٹس تھے، سب کلیئر ہو گئے اور ان کا دل اسلام کی روشنی اور یقین سے جگمگا گیا ہے۔ صبح ہوتے ہی وہ اپنے بھتیجے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اللہ اور اس کے رسول کی شہادت دے کر اپنے مسلمان ہونے کا اقرار کیا اور عہد کیا کہ میں ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی مدد کرتا رہوں گا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام قبول کرنا یہ نبوت کے 6 سال کا واقعہ تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کر لینے سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ مشرکین مکہ نے، یعنی مکہ والوں نے جو اسلام کے راستے میں بہت سارے کانٹے بچھائے رکھے تھے، ان میں سے تو بہت سارے ایسے ہی دور ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے چچا حضرت حمزہ کے اسلام لانے سے بہت خوش تھے، کیونکہ قریش کے سب سے زیادہ بہادر اور طاقتور اور محبوب شخص اب اسلام کی آغوش میں، اسلام کی گود میں آ چکے تھے۔ کیونکہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی شخصیت اور پرسنالٹی بہت زبردست تھی، بہت حسین و جمیل تھے، بہت خوبصورت تھے۔ چوڑی پیشانی، درمیانہ قد یعنی ایوریج ہائٹ، چھریرا بدن، گول بازو، چوڑی کلائیاں، شعر و شاعری یعنی پوئٹری، شمشیر زنی یعنی تلوار بازی، تیر اندازی اور پہلوانی کا تو بچپن سے بہت زیادہ شوق تھا۔ سیر و سیاحت یعنی گھومنا پھرنا، شکار کرنا، گھڑ سواری کرنا، یہ ان کا پسندیدہ مشغلہ یعنی ان کے ہابیز تھے۔ ان کے اور بہت سارے بہادری کے زبردست واقعات ہیں، وہ ہم آنے والے ویڈیو میں ضرور سنیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خوب دعائیں کی کہ اللہ انہیں اسلام پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ساتھ ہی ساتھ ابو جہل کے لیے بھی دعائیں کی۔ ہائے قربان جائیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ایسے نبی پر جس کے ہم امتی ہے، جو ان کا سگا دشمن تھا، اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا، جو آپ کو گالیاں بکتا تھا، پتھر مارتا تھا، آپ کا خون نکالتا تھا، جب آپ سجدے میں جاتے تھے تو میلہ ڈال دیتا تھا، اجڑی ڈال دیتا تھا، لوگوں کو اکساتا تھا، آپ کے قتل کے پلاننگ کرتا تھا۔ مگر ایسے نبی پر ہمارے ماں باپ، ہمارا سب کچھ قربان، کہ ایسے دشمن کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں کہ وہ بھی اسلام قبول کر لے اور جنت میں جانے والا بن جائے۔ کیا ایسا نبی ملے گا؟ کبھی نہیں، کبھی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 لوگوں کے لیے دعائیں کی کہ اللہ، عمرو بن ہشام یعنی ابو جہل اور عمر بن خطاب، یہ سب سے زیادہ طاقتور 2 لوگ مانے جاتے تھے، ان کے لیے آپ نے دعا فرمائی کہ اے اللہ ان 2 آدمیوں کے ذریعے اسلام کا بول بالا فرما، تجھے جو بھی پسند ہے انہیں اسلام لانے کی توفیق نصیب فرما۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے عمر بن خطاب کے لیے بھی محمد صاحب نے اتنی ساری دعائیں فرمائی۔ مطلب کہتے نہیں ہیں، مطلب پہلے کے ویڈیوز اگر آپ دیکھیں، پہلے سے اگر آپ نالج لیں تو آج کے یگ میں کوئی بھی پریشان نہیں رہ سکتا، کوئی بھی کسی سے شکایت نہیں کر سکتا ہے۔ مطلب دیکھیے گا، اتنا زیادہ محمد صاحب کے لیے اتنا زیادہ کچھ کیا گیا تھا۔ مطلب ایک دشمن ہوتا ہے، ایک بھیانک دشمن ہوتا ہے۔ آج کے یگ میں دشمن کیسے ہوتے ہیں آپ لوگ پتہ ہے، انہوں نے ان کو گالی دے دی، انہوں نے ان کے لیے کچھ الٹا بول دیا، لیکن انسان ان سے بھی ایسی دشمنی نبھا لیتا ہے کہ شاید اس جنم میں ان سے کوئی مطلب ہی نہیں رکھیں گے۔ لیکن بھائی، جیسے کہ
इस्लाम धर्म में इतना सारा सा बताया जा रहा है, देखिएगा मोहम्मद साहब को, देखिएगा उनके ऊपर मैला डाला, उनके ऊपर पत्थर मारे, उनका खून मतलब खूना खच्चर कर दिया, मतलब खूब ज़्यादा परेशान किया, मतलब इतना परेशान आज के युग में कोई किसी को नहीं करता है जितना उनको परेशान किया गया। लेकिन आज के युग में ऐसा कोई नबी मिलेगा? नहीं मिलेगा, मैंने बोला ना, नहीं मिलेगा। आज के युग में नबी तो बहुत दूर की बात है, मतलब आज के युग में ऐसा कोई इंसान भी नहीं मिलेगा। अगर आप किसी इंसान के एक थप्पड़ भी मार देंगे ना, वो आपको खींच कर 2 मारेगा उल्टे। तो भाई आज का युग ऐसा है, लेकिन उन्होंने फिर भी उनको माफ़ी दी और दुआएं मांगी, वो ब्याज में। तो भाई कहते नहीं है कि इसको बोलते हैं सहनशीलता। उनके अंदर इतनी ज़्यादा सहनशीलता थी, इतनी ज़्यादा सहनशीलता थी कि सारे के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे सहनशील के। और सहनशीलता जिसके अंदर होती है भाई, वो वाकई में डायरेक्ट खुदा से कांटेक्ट करता है, क्योंकि खुदा ही एक ऐसे हैं जिनके पास सहनशीलता का रिकॉर्ड तोड़ अंबार होता है। वो हम जैसे बंदों को गलतियों पे गलतियां करते हैं, फिर भी उनकी कोई सज़ा नहीं मिलती है। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि खुदा के पास सहनशीलता बहुत है। आज आप देख रहे हैं, किसी भी धर्म को ले लीजिए, लोग अपने खुदा को उल्टा बोलते हैं, कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है, लेकिन लोग बोलते हैं उनको सज़ा नहीं मिल रही है, क्योंकि खुदा ना ऐसी छोटी मोटी बातों पे ध्यान ही नहीं देते हैं। लेकिन आजकल के इंसान देखिएगा, वो जरा सी बात पे मुंह बना लेते हैं, मतलब मुंह तो बहुत छोटी बात है भाई। गालियाँ देंगे, उल्टा सीधा बोले, मतलब कुछ भी बकवास करेंगे भाई, आपके साथ गलत भी अनर्थ भी कर देंगे, मतलब बदला लेंगे। तो भाई सबसे मेन पॉइंट है बदला नहीं। इंसान अपनी ज़िंदगी में बदलाव लाना शुरू कर दे तो जीवन आपका बहुत अच्छा बीतेगा। तो चलिएगा, आज के लिए इतना ही। आज सीरीज पार्ट 24 कंप्लीट हो गई है और पार्ट 24 के बाद अब आएगा पार्ट 25। लेकिन भाई बीच बीच में आते रहेंगे हमारे कुछ और टॉपिक के वीडियो। लेकिन भाई सीरीज कंटिन्यू है। जिसने पार्ट 24 तक नहीं देखा है वो जाके फटाफट हमारे वीडियो को देख लीजिए जाके। और जो लोग चैनल पर न्यू है फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके पास अच्छे वीडियो, अच्छे टॉपिक हमारे चैनल पे ही मिले, मतलब और भी चैनल पे मिलेंगे, लेकिन हमारे चैनल पे हर टाइप्स के वीडियोज मिलेंगे। और भाई कोई भी क्वेरी है या कोई भी आपको डाउट्स हो रहे हैं या फिर आपको कोई परेशानी या कोई दिक्कत हो रही है तो आप कमेंट सेक्शन है ना, वहाँ पे अपना कमेंट डाल सकते हैं। मैं हर किसी को कमेंट रीड करती हूँ भाई, जब भी टाइम मिलता है मैं रीड करूँगी और आपको जवाब अवश्य दूंगी। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।